अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पावर शो के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मारिया राना। हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हसनैन जावेद। नाज़रीन, महंगाई बढ़ती जा रही है, ताजर परेशान है, हुकूमत की जानिब से कोई सब्सिडी दी नहीं जा रही, शरह सूद बढ़ती जा रही है, कोई वाज़ेह पॉलिसी भी नज़र नहीं आ रही और आवाम की कुव्वत खरीद जो है उस पर भी काफ़ी बोझ आ गया। इसी से मुतालिक डॉक्टर साहब से मैं उनकी राय जानना चाहूँगी। डॉक्टर साहब, मुआशी तौर पर अगर देखा जाए तो हुकूमत की कोई भी इस तरह से पॉलिसी नहीं है जिससे आवाम को कोई रिलीफ मिल सके, आपकी क्या राय है? देखिए, बात आपने बिल्कुल ठीक कही कि ये देखें, ताकत का सरचश्मा आवाम होती है और मुझे सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो ताकत का जो सरचश्मा अशराफिया लग रही है। और इसहाक डार साहब ने ये बात साबित कर दी। जिस वक्त उन्होंने 180 की आवाज़ लगाई थी, उस वक्त से मुझे आवाज़ आ गई थी कि सारे लोगों ने डॉलर मार्केट में बहा देना है और इसके बाद ये स्मगल होना है। और इसके बाद आप जब सब्सिडीज देना बंद कर देते हैं और फिर उसके बाद जब आप जो है वो शरह सूद जब आपकी बढ़ जाती है तो आप ये देख लें कि इसके बाद सिर्फ स्मगलिंग बढ़ा करती है। इसी तरीके से मिसमैनेजमेंट आपके सारी जगहों पे फैल चुकी है और आपके सारे जमहूरी अदवार के अंदर आप देख लें, एक रिसर्च आप करके देख लें कि 1999 के बाद से सवाए मुशर्रफ साहब के दौर के फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आई, उसके अंदर आपका जो है वो GDP रेशो जो है वो तकरीबन 7 से 8 चला गया। आप ये देखेंगे कि आपको जो है जो आप कंटेनर्स के LCs के मसले कभी नहीं आए थे, सारी दुनिया के अंदर से माल आ रहा था, इंपोर्ट्स आपकी 100% से ज़्यादा हो रही थी। और आप ये देखें कि आज आपने इंपोर्ट्स रोक दी। आप ये देखें कि ताजरान के पास सारा का सारा माल जो है आपकी जो छोटी मार्केट्स हैं, आपका जो आज़म क्लॉथ मार्केट हो गई, आपका बाकी मार्केट्स हो गई, इसके अलावा जो है बाकी ताजरान हो गए। फिर इसके बाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अंडर जो है लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग आती है, स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग आती है, मीडियम साइज आती है। तो ये सारी चमड़े की सनतें, इनको बैंक कुछ नहीं देता, इनके ऊपर इंटरेस्ट रेट के ऊपर जो है इनको कर्जे भी नहीं दिए जाते। तो ये सारे मामला देखें तो इसके अंदर जो आपको ताजरान को किसी किस्म की चीज़ नहीं मिलती। आप ताजरान से सर्वे करवा के देख लें, वो आपको कहेंगे हमें जमहूरी दौर नहीं चाहिए। फिर इसी तरीके से जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोग हैं, आप उनसे देखेंगे कुछ मामलात उनके होते हैं। आप अद्वियात को अगर देख लें तो 99% से ज़्यादा जो है वो सारी की सारी जो केमिकल है, उसकी इंसुलेशंस हैं, उनका जो प्रिजर्वेशंस हैं, उनको संभालना है। अद्वियात सारी का सारा एक स्टोर के अंदर मैक्सिमम 17,000 प्रोडक्ट्स आती हैं। तो अब आप यूँ देखें कि तमाम मेडिसिन के ऊपर जो है वो, चाहे वो PPMA हो या चाहे वो ड्रैप हो, चाहे वो सारी चीज़ें हो, मार्केट रेगुलरिटी जो है वो ख़राब होकर रह जाती है। वो सिर्फ और सिर्फ जब वो मैन्युफैक्चरिंग ही नहीं कर पाएंगे, लोकल मैन्युफैक्चरिंग हो नहीं रही, कोई पॉलिसी आपने वजह नहीं की, हुकूमत के लोग मिलना नहीं चाहते। और इसहाक डार जो है वो इस चीज़ के चैंपियन बन के आए थे। तो इससे पहले भी 3.5 साल के अंदर PTI की हुकूमत ने भी ऐसा नहीं हुआ था कि सारे के सारे ताजरान उनसे खुश हों, फार्मास्यूटिकल के लोग खुश हों, ड्रैप उससे खुश हो, या सारे लोग खुश हों, और ना ही आवाम तक उनकी चीज़ें मुंतकिल हो रही थी। तो मेरा सिर्फ बात आपसे करने का मकसद ये है कि बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जिनके अंदर नेशनल टैरिफ कमीशन भी आता है, जिनके अंदर आपकी जो है वो बाकी ड्यूटीज़ आती हैं, रेगुलेटरी ड्यूटीज़ आती हैं, आपकी फ्यूल कॉस्ट आती है। उन सारी कॉस्ट की बढ़ने की वजह से आपके ड्रैप क्या करें, आपके ताजरान क्या करें, आपके चैम्बर्स के अंदर जो बाकी लिस्टेड कंपनीज हैं वो क्या करें, आपकी स्टॉक मार्केट क्या करे। आप जो कंटेनर्स 12,000 कंटेनर आपने रख छोड़े हैं, उसकी LC आप इतनी ऊपर करके चले गए हैं। डॉलर का आपने कैप हटा कर 330 कर दिया और डॉलर 400 की आवाज आ रही है, 400 की आवाज। तो इसके बाद आप मुझे बताएं कि मैं आपके लिए क्या कहूं। और आगे आने वाले से आप उनसे ही पूछे, आप जो है वो ताजरान से के सदूर से पूछें, आप चैम्बर ऑफ कॉमर्स वगैरह से पूछें, आप जो है वो बाकी जो फार्मा वाले से उनसे पूछें। उन लोगों की तकलीफें तो सुनने वाला है कोई नहीं। आप सिंपल और सिंपल ये कह देते हैं कि यहाँ पर भत्ताखोरी हो रही है, यहाँ पर जो कार्टलाइजेशन है, यहाँ पर जो है वो खुर्द-बुर्द हो रही है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी हो रही है। भाई ये सारी चीज़ें जो है वो हुकूमत अपनी जो है जो विल में रहे, 15% उसने रेगुलेट करना है, 10% रेगुलेट करना है, बाकी ओपन टू द मार्केट करे। बात सादा सी बात मैं ये आपको करने लगा हूं कि ओपन टू द मार्केट करें, मार्केट को प्राइस तय कर लेने दें, मार्केट को अपनी रेगुलेटरी अथॉरिटी बना लेने दें। आपको लिबरलाइजेशन नहीं पता, नियो लिबरलाइजेशन नहीं पता, आपको मार्केट की ट्रेड नहीं पता, ट्रेड चलाने का तरीका नहीं पता। आपको सिर्फ ये पता है कि डॉलर का कैप चेंज करके आपके पास कितने डॉलर आते हैं। आपने मुल्क का दिवालिया करके रख दिया। ठीक है डॉक्टर साहब, ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। नाज़रीन, सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स काशिफ अनवर साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर वेलकम कहेंगे आपको शो में। जी शुक्रिया जी।
सबसे पहले तो बताएगा कि लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के पास कितने इस वक्त बिजनेस हैं और मौजूदा मुआशी पॉलिसी से आप कितने मुतमईन हैं? देखें, बात ये है जी कि हमारे पास तो हर वॉक ऑफ लाइफ के बिजनेस कम्युनिटी के लोग, रिटेलर्स भी हैं, इम्पोर्टर्स भी हैं, एक्सपोर्टर्स भी हैं, मैन्युफैक्चरर्स भी हैं, एसएमई से भी रिलेटेड लोग हैं, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरर्स भी हैं। अब बात ये है कि जो जहाँ तक आपका सवाल है कि हम कितने पॉलिसीज से मुतमईन हैं, उसमें देखें गवर्नमेंट इज ट्राइंग देयर लेवल बेस्ट के वो बेहतर से बेहतर पॉलिसी बनाए और जो मौजूदा जिस तरह के भी ये वक्त चल रहा है और जो मुआशी हालात हैं उसको मद्देनजर रखते हुए आसानी दें, लेकिन शायद वो नहीं हो पा रहा उस तरह से। और जब तक मैं समझता हूँ कि जब तक ये 9th रिव्यू IMF के साथ क्लियर नहीं होगा तब तक हालात बेहतर नहीं होंगे। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हमें इस वक्त दुआ ये करनी चाहिए कि जो 9th रिव्यू है IMF के साथ वो हो जाए। अगर वो हो जाएगा तो इंशाल्लाह हालात बेहतर हो जाएंगे। पॉलिसीज इंशाल्लाह बेहतरी के लिए ही हैं, बेहतरी के लिए ही ये बताइए। और इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो बैठकर चार्टर ऑफ अंडरस्टैंडिंग और चार्टर ऑफ इकोनॉमी को साइन करें, क्योंकि जब तक वो एक पेज के ऊपर नहीं आएंगी पॉलिसीज का इतलाक नहीं हो सकेगा। अच्छा काशिफ अनवर साहब, ये फरमाइएगा कि चार्ट ऑफ इकोनॉमी और जो नेशनल कंसेंसस हैं ये तो कोई भी पार्टी बैठने को तैयार नहीं है, ये तो मैं आपको बता देता हूँ। अच्छा आप फरमाइएगा ये कि जो IMF का आपने बात की, IMF से आपको पेरोल मिलना है तकरीबन पिछला जो है वो 1.19 का है और आगे एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी है वो तकरीबन सिर्फ 7 बिलियन की है, बिलियन डॉलर की। अच्छा कुल मिलाकर 8 हो भी गया तो कब तक आपको डिस्पर्स करते हैं, ये बात की बात है। अब मुझे ये बताइए कि इसके बाद आपके पास जो सॉफ्ट लोनिंग के ज़रिए आपने लिए है वो जो फ्लड रिलीफ के लिए लिया है, रिहेबिलिटेशन के लिए लिया है, वो भी बड़ी मुश्किल के साथ तकरीबन 10 अरब रुपए तक पहुंचता है। अभी 30 अरब रुपए का इलेक्शन करवाने जा रहे हैं क्योंकि अब सुमोटो हो गया और हुकूमत ने फैसला कर दिया है। हुकूमतें एक जगह बैठने को तैयार नहीं है। IMF के हालात ये हैं, ताजरान जो हैं उनकी क्या सिचुएशन है, क्या इंटरनल मार्केट के अंदर हमारी डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, 12,000 कंटेनर वाली बात दुरुस्त है और LCs ओपन हो रही हैं और क्या डॉलर 330 तक क्रॉस नहीं कर गया ओपन मार्केट में से? जी आपकी तमाम बातें बिल्कुल दुरुस्त हैं। 12,000 के करीब कंटेनर्स इस वक्त पोर्ट के ऊपर खड़े हैं जो क्लियर नहीं हो रहे। मैन्युफैक्चरिंग जो है वो बंद हो चुकी है और जो चल रही है वो बंद होने के लिए जा रही है। LCs इस वक्त बिल्कुल नहीं खुल रही हैं, जो पिछली LCs थी वो क्लियर हो रही हैं और उसमें भी टाइम लग रहा है। अब बात ये है कि जब तक आपके मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर नहीं होगी तो आपकी ट्रेडिंग कैसे होगी और आपका सिस्टम कैसे चलेगा, आप नौकरियां कैसे देंगे। आपने लोगों को नौकरियों से निकालना शुरू कर दिया है, टैक्स के टारगेट्स आपके फिर बढ़ा दिए हैं, आपने डिवेल्युएशन आपने कर दी है, इन्फ्लेशन आपने बढ़ा दी है। तो इन तमाम बातों के बावजूद टैक्सेशन पर आता हूँ, एक टैक्सेशन पर आता हूँ। मुझे ये बताइए, ये एक तो GST लग गया 25% कह रहे हैं। अच्छा पिछले दौर के अंदर भी कंपैरिजन फरमा दीजिएगा और उससे पहले के दौर में भी कंपैरिजन देखते हैं। अभी ताजरान अंजुमन ताजरान से भी बात हुई, वो सब ये कहते हैं कि मुशर्रफ साहब का दौर जो है वो हमें लौटा दें, हमें उसमें बिजनेस में बड़े फायदे थे। तो उसमें जो है अब जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में भी आप देख लें हमारा टोटल इन्हिसार इंपोर्टेड प्रोडक्ट के ऊपर है और ये हम कोई नई पॉलिसी बना ही नहीं सके, अब तक वजह ही नहीं कर सके। और जितनी हमारी मैन्युफैक्चरिंग या हम यहाँ पर जो असेंबलिंग भी करते थे वो मार्केट वो भी जो है वो प्लांट्स बंद हो रहे हैं। तो पहले ये बताइए कि कितने प्लांट्स अब तक बंद हो रहे हैं, बंद होने वाले हैं और कुछ जो है वो सस्टेन नहीं कर पा रहे, और क्या समझते हैं कि माशी सूरत हाल और उनकी माशी पॉलिसी जो है वो क्योंकि है ही IMF के अंडर, तो ये आपको तो कोई फायदा नहीं दे रहे, यानी अशराफिया को तो फायदा है, आपको जो ताजरान है उनको कितना फायदा है? देखें हमारे पास स्टैटिस्टिक्स तो शायद गवर्नमेंट के पास भी नहीं होंगे, स्टैटिस्टिक्स के इंडस्ट्री कितनी बंद हो गई है, लेकिन बात यह है कि इट इज वेरी क्लियर कि पिछले 6 माह आपके पास लोकल इंडस्ट्री को चलाने के लिए आपको इंपोर्टेड रॉ मटेरियल चाहिए है। कॉटन आपको 15 मिलियन बेल चाहिए है अपनी लोकल इंडस्ट्री के लिए, आपके सिर्फ 5 मिलियन बेल प्रोड्यूस हुआ है। जो आपको बाकी चाहिए है 10 मिलियन बेल, वो आपकी इंपोर्ट होनी है और वो उसमें से भी पोर्ट पे पड़ा है बहुत सा माल।
آپ کی جو سبزیاں ہیں وہ بھی پورٹ پہ پڑی ہیں, آپ کی دالیں بھی پورٹ پہ پڑی ہیں, یہ تو کھانے پینے کی اشیاء ہو گئی. آپ کا جو ادرک لہسن تھا وہ بھی پورٹ پہ پڑا ہے. ایگزیکٹلی. اب یہ چیزیں تو کھانے کی ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ کی انڈسٹری چلانے کے لیے, میں بہت ہی ایسے ایکسپورٹرز کو جانتا ہوں جی. جن کی شرٹس تیار ہیں اور بٹن نہیں ہیں, اور پینٹس تیار ہیں اور زپس نہیں ہیں, کیونکہ جو امپورٹڈ میٹیریل ہے وہ پورٹ سے کلیئر ہی نہیں ہوا. تو دیکھیں یہ جب تک کلیئر نہیں ہوگا تب تک یہ معاملات زبردست پوائنٹ آپ نے بنایا. سر یہ بتائیے ہمیں کہاں کہاں پہ ریگولیٹری ڈیوٹی دینی چاہیے, کہاں نہیں دینی چاہیے, کہاں جیسے ڈی ایس ایل تھا جو چمڑے کے اوپر لگنا تھا, انہوں نے کہا کام کر دیں, تو رزاق داؤد صاحب نے پچھلے دور کے اندر کام کیا تھا. مجھے یہ بتائیے سر, ابھی ریسنٹ گورنمنٹ کے اندر یا گورنمنٹ جو ہے صرف پولیٹیکل فیصلے, پولیٹیکل ڈیسیژن, پولیٹیکل معاملات کے اندر ہے, کوئی تجارت اور کوئی معاملات اور ٹریڈ کے ٹیرفس اور ڈیوٹی, ان کی طرف سے آپ کو چیمبر کی طرف سے تمام چیمبرز کو کتنی دفعہ سنا گیا, اور یہ آپ جمہوری حکومتوں میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو اور یا آپ لوگوں کے جو ہے ایکسچینج پروگرامز کی طرف توجہ دی گئی ہے منسٹری کی طرف سے یا فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے؟ میں کرنٹ گورنمنٹ کی تعریف کروں گا, میں فیڈرل گورنمنٹ کی بھی تعریف کروں گا, میں پروونشل گورنمنٹ کی بھی تعریف کروں گا. جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں وہ ہمارے ساتھ لائزون میں ہیں. ڈپارٹمنٹس خود بھی ہمیں لیٹرز لکھ رہے ہیں کہ ہم آپ کے چیمبرز کو وزٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اور اگر ہم بھی کسی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کو لیٹر لکھتے ہیں تو اس کا رپلائی ہمیں فوراً آ جاتا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کنسلٹیشن کرنا چاہ رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ ڈسکشن کرنا چاہ رہے ہیں. اور ہم جتنے بھی ان کو سجیشن بھیجتے ہیں, جو سب سے مزیدار بات ہے کہ وہ سجیشنز پہ امپلیمنٹیشن کروا رہے ہیں. تو میں تو پھر سے یہ مسئلہ کیوں آتا ہے کہ امپورٹ اور ایکسپورٹ لائسنسنگ نہیں ہوتی؟ ابھی بھی جھٹکا سسٹم ہوتا ہے, آپ کے چاول ہیں, دالیں ہیں, کموڈیٹیز ہیں, باقی اشیاء ہیں, وہ آپ کو جو ابھی بھی دبئی کے رستے کے اوپر آپ جو ہے وہ چاچے مامے کے تھرو, بیٹی کے تھرو جاتی ہیں, جو پروڈکٹ لائسنسنگ ہے پوری دنیا کے اندر ایک طریقہ کار ہوتا ہے اس کا, وہ کیوں نہیں ہوتا؟ وہ ایسا ہے کہ we all have to sit down at a table. That's what I'm saying. اسٹیک ہولڈرز کو اور ڈپارٹمنٹس کو ایک ٹیبل پہ بیٹھنا ہوگا. پھر مزے کی بات ہے کہ دیکھیں ہمیں اس بات کو بھی سمجھنا ہے کہ اگر ایک شخص ہے وہ ایک را مٹیریل منگوا رہا ہے تو وہ پاکستان میں ہی کسی دوسرے آدمی کا فنش گڈ ہے, تو یہ کاسکیڈنگ کے ایفیکٹ کو دیکھنا ہوتا ہے. یہ بھی بہت ضروری ہے کہ ہم نے کیسے لے کر چلنا ہے. اچھا, میری لاسٹ کوسچن ٹو یو سر, آپ یہ فرمائیے کہ میں ایک کیس سینیریو آپ کے سامنے دیتا ہوں, ایک پکچر رکھتا ہوں آپ کے سامنے. آپ سر تجارت کو دیکھ رہے ہیں, آپ یہاں کے حالات کو دیکھ رہے ہیں, آپ کے سامنے ساری انڈسٹریز ہیں, لارج اسکیل مینوفیکچرنگ بھی ہے, اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز بھی ہے. آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ چھوٹے اسکیل کے بزنسز کو گورنمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ اچھے جو ہے وہ معاملات نہیں کرتی, ان کو جو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں. اچھا, اب یہ بتائیے کہ آپ اگر منسٹر فار کامرس ہوں یا منسٹر فار انڈسٹریز ہوں یا بورڈ آف انویسٹمنٹ پہ ہوں, آپ کون سے ایسے پلان دیں گے, پلس ٹیکسیشن پلان, یا ان کو کیا کیا طریقے دیں گے جس سے ایز آف ڈوئنگ بزنس ہو؟ اور ایکسپورٹ بیس تو بڑے ہی بڑے, لیکن جو ابھی جو مارکیٹ ہے امپورٹ کے اوپر, آپ فرسٹ کم فرسٹ آپ کیا سولوشن دیں گے؟ لیٹس ناٹ کرٹیسائز دا گورنمنٹ. نہیں, میں دیکھیں, میں پہلے اس پرسیپشن کو دور کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں یہ پرسیپشن ہمارا اب شاید کریکٹ نہیں ہے کہ جو بھی ڈپارٹمنٹس ہیں وہ ہم لوگوں کے خلاف ہیں. بات یہ کہ وی ہیو ٹو کریکٹ اوور سیلفز آلسو. ہمیں ٹیکس نیٹ کے اندر آنا ہوگا, ڈاکومنٹیشن میں آنا ہوگا, ٹیکس بیس کو بڑھانا ہوگا. یہ بہت ضروری ہے کہ جب تک ہم ٹیکس نیٹ کے اندر اپنی ڈیکلیریشنز نہیں کریں گے تب تک, کیونکہ سسٹم بہت ایڈوانس ہو گیا ہے. سسٹم ایڈوانس ہونے کی وجہ سے پرابلمز آتی ہیں ہماری کمیونٹی کو. تو میری آپ کے پروگرام سے بھی یہ تمام سننے والوں سے اور گورنمنٹ سے بھی اپیل ہے کہ ہم تمام چیمبرز آج کل ایک بات یہ کر رہے ہیں کہ جتنے بھی انڈکلیئرڈ فارن ریزروز ہیں اس کی ایمنسٹی, اس کی ڈکلیریشن دی جائے. میں ایمنسٹی نہیں کہتا, اور جتنا بھی گرے اکانومی کا پیسہ ہے, انڈکلیئرڈ پیسہ ہے, اس کو نیٹ میں آنے دیں, کیونکہ جب تک وہ پیسہ نیٹ کے اندر نہیں آئے گا وہ سرکولیٹ نہیں کرے گا, ہماری اکانومی میں ریوالو نہیں کرے گا, ہماری اکانومی نہیں چلے گی. تو دس از دا نیڈ آف دا آر کہ ہم جو لوگوں پہ انحصار کر رہے ہیں, ہم کیوں نہیں ہم وہ پیسہ اپنی عوام کو ریکویسٹ کرتے. اور میں سمجھتا ہوں کہ 10 سے 15 بلین ڈالر اگر ہم انڈکلیئرڈ فارن ریزرو کی ڈکلیریشن دے دیں, گورنمنٹ ریکویسٹ کرے 2-3 سال کے لیے, اگر اسٹیٹ کے پاس وہ پیسہ آ جائے
اور اسٹیٹ اس پہ پروفٹ بھی دے اور اس کو کنسیڈر کر لے جینوئن, تو بہت سا پیسہ باہر نکل آئے گا, ہماری اکانومی بہتر ہو جائے گی. اچھا, ویری لاسٹ کوسچن سر, ویری لاسٹ سپر لاسٹ کوسچن آئی وڈ سے کہ سر دیکھ لیں کہ آپ کے پاس یہ جو 3% شرح سود بڑھ گئی, ٹوٹل 20 پہ چلی گئی, مزید بھی بڑھنے کا امکان ہے. اچھا, ہائپر انفلیشن ہے, پلس جو ہے وہ آپ کی کور انفلیشن بھی بڑھ گئی, 20% سے بھی اوپر چلی گئی. آپ کی جو ویسے انفلیشن ہے وہ 31.5 آج کے دن تک ہے اور بڑھ رہی ہے. اسی طریقے سے جو فوڈ انفلیشن ہے وہ اس کی تو آپ پوچھیں ہی نہ, تقریباً 40-50 پلس چلی گئی اور یہ 60-70 تک چلی جائے گی. اچھا, آپ کے جو لوکل تاجران ہیں جو مطلب شاہ عالم مارکیٹ میں بیٹھتے ہیں یا باقی جگہوں کے بیٹھتے ہیں, وہ تو کمپلیٹلی جو ہے وہ ڈس اپوائنٹ ہیں. آپ کو تو ان کی بھی آواز بننا ہے. تو یہ سارے معاملات آپ کے سامنے جب رکھ دیے جاتے ہیں تو آپ سنگل لائن کے 1.123 کے اندر اگر آپ مجھے بتائیں تو کس طریقے سے نکلنا ہے یہ سارے معاملات کے ساتھ, کون کرے گا, ہول ڈو دیٹ؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک کے پیج کے اوپر بیٹھنا ہے, انہیں چارٹر آف اکانومی کو سائن کرنا ہے. دوسرا, ہمیں انڈکلیئرڈ ایسیٹس کو ڈکلیئر کرنا ہے. تیسرا, ہمیں اپنے ٹیکس بیس کو بڑھانا ہے. اگر ہم اس پہ عمل کر لیتے ہیں تو our economy will come out of all the crises انشاءاللہ. چلے ٹھیک ہے. صدر لاہور چیمبر آف کامرس کاشف انور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. سر ویلکم کہیں گے آپ کو شو میں. بہت شکریہ. سر سب سے پہلے تو تاجروں کو یہ بتائے گا کہ حکومت سے کیا گلے شکوے ہیں اور حکومت نے کیا آپ لوگوں سے کوئی بات چیت کی ہے, آپ لوگوں کو سنا ہے کہ آپ لوگوں کے کیا مطالبات ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بہت شکریہ. حکومت نے جو ہے گلے شکوے اس ٹائم تو ہر تاجر خواہ وہ کسی بھی سیاسی جماعت کا ہو کہ اس سے شکوے ہی شکوے ہیں اور وہ اتنا پریشان ہے جس کی انتہا نہیں. یعنی گزشتہ کئی سالوں سے حکومت نے جو یعنی کہتی تھی پہلی حکومتیں, اور جو تاجر بھی سمجھتے تھے کہ تاجر اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہیں, انہوں نے اس ریڑھ کی ہڈی کو نکال کے ایسے باہر پھینکا ہے کہ جیسے یعنی اس کے بغیر جو ہے ان کا گزارا ہے. ٹیکس بھی تاجر دیتے ہیں, جب کبھی خدا نہ خواستہ زلزلہ آ جائے, سیلاب آ جائے, تب بھی امداد تاجر کرتے ہیں, اور پھر بھی جو ہے یہ تاجروں سے ناخوش ہیں. اور یہ حالات ہیں کہ کئی سالوں سے انہوں نے تاجروں کو سہولت دینا تو دور کی بات, انہوں نے تو یہ نہیں سوچا کہ بھئی آیا ان کا نظام کیسے چل رہا ہے, ان کی روٹی کیسے چل رہی ہے, ان کے گھروں کے معاملات کس طرح جو ہے یہ گزر رہے ہیں. تو انہیں بس یعنی یہ سوچتے ہیں تاجروں کے بعد ہمارا گزارا ہے. اچھا مقصود صاحب یہ فرمائیے گا, میں چند چیزیں سمجھنا چاہتا ہوں, اور آف کورس ہم جو پبلک نیوز ہے وہ آپ کے تاجروں کی آواز ہے, اور آف کورس تاجروں کی آواز سننا اس لیے ضروری ہے کہ ساری عوام جو ہے ان کی ضروریات کو آپ پورا کرتے ہیں, اور تجارت نہیں ہوگی تو نظام کیسے چلے گا. اور آپ نے یہ کہا کہ ساری حکومتوں نے جو ہے وہ تجارت ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے اور اس ہڈی کو ہی نکال دیا. سر یہ بتائیے سب سے پہلے کہ شاہ عالم مارکیٹ ہو گئی اور باقی مارکیٹ ہو گئی, جو ہول سیل کی مارکیٹ ہے ساری کی ساری, اس میں سپلائی جو ہے وہ درست ہے یا اس وقت آ رہی ہے؟ سب سے پہلے میں یہاں سے شروع کروں گا, اور مجھے اپنے ساتھ میں یہ بھی بتانا ہے کہ یہ مال سارا کا سارا کیا ہمارے ملک میں بن رہا ہے یا آپ چائنا سے کنٹینر منگوا رہے ہیں؟ جی سر, اس میں بڑی اچھی آپ نے پوائنٹ ہائی لائٹ کیا. بالکل پبلک نیوز نے, میں سمجھتا ہوں صرف تاجروں کی نہیں پوری پبلک کی جو ہے آواز ہے. اس میں حالات یہ ہیں کہ ہمارے ملک میں کون سی ایسی چیز ہے جو خالصتاً ہمارے ملک میں بن رہی ہے. ہمارے ملک میں کوئی ایسا سسٹم نہیں رہا. صنعت کار پریشان ہے, تاجر پریشان ہے, عوام پریشان ہے. خوشحال ہیں تو وہ صرف اور صرف ہیں حکمران. آیا انہوں نے تاجروں کے بارے میں نہیں سوچا؟ آپ یہ دیکھیں کہ گزشتہ یعنی پورے 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے کنٹینر پورٹ پہ آ کے کھڑی ہیں. ہمارے ملک میں جو چیز جو ہم یہاں دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم یہاں مینوفیکچرنگ کرتے ہیں, اس کی ساری ایکسیسری تو وہ باہر سے آتی ہے, چائنا سے آتی ہے. یہاں بجلی نہیں ہے. تو یہ جو سرکاری لوگ دعویٰ کرتے ہیں یہ کمپلیٹ غلط ہے کہ یہ سارا کا سارا مال تو چائنا سے امپورٹ ہوتا ہے اور کنٹینر کے اندر پڑا ہوا ہے, اور وہ کنٹینر کے اندر ایل سی نہیں کھول رہے, اور ایل سی نہ کھولنے کی وجہ سے 12,000 کنٹینر پڑے ہیں. اور یہ اب کی بات ہے سر, تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ 2013 سے ایسے ہے, اس سے پہلے سے ایسا ہے, اور یہ سارے ادوار بھی ذرا جلدی سے بتائیے کہ کیا پی ایم ایل این نے آپ کے لیے کوئی بہت بہتری کر دی
किस दौर में, पीपीपी के दौर में बेहतरी हुई या पीटीआई जो एक बहुत बड़ी तब्दीली की आवाज़ आई और फिर आपने ताजरान ने उनको सपोर्ट भी बहुत किया, क्या उनके मेंबरान, उनके एमएनएज, उनके एमपीएज, उनके दौरे हुकूमत में कोई आपकी सुनवाई हुई? ताजरान क्या उनके पन पे, या जिस तरीके से जो यहाँ के जो लोकल ऑफिसर होते हैं, जो इंस्पेक्शन ऑफिसर है, वो ताजरान को उसी तरीके से तकलीफ देते हैं जैसे पहले देते थे और एक किस्म की सरकारी भत्ताखोरी करते थे, तो वो ऐसे ही चल रही है या कोई हालात तब्दील है? नहीं सर, नहीं है, बिल्कुल जो है ताजरों को कोई अहमियत 2013 से लेके आज 2023 जो है 10 साल हो गए, इन्होंने ताजरों को किसी खातर ख्वाह में नहीं लाए। इन्हें सिर्फ अपनी जो ऐशो आराम जो है अजीज है। ये एमएनएज, एमपीएज जो वोट मांगने तो आ जाते हैं, लेकिन जब ताजरों को काम पड़ता है या अवाम को काम पड़ता है, वो ऐसे कभी उन्हें ढूंढना मुश्किल हो जाता है। इससे तो बेहतर यही है कि जो आमलियत का जो दौर था मुशर्रफ का, मैं सर उसमें आने लगा हूँ, जरा उसमें मैं आने लगा हूँ। मुझे सिर्फ एक बात, ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, मैं जरा कंपैरिजन लेना चाहता हूँ। सर आप ये बताएं कि जो पीटीआई आई थी, इसके सारे लोग जो थे, और इससे पहले नून लीग कहते हैं कि वो है ही ताजरों की, तो मुझे ये बताएं कि किन प्रोडक्ट्स के ऊपर आपको जो आसानी मिली थी? अब तो जीएसटी 25% लग गया, सेल टैक्स आप बढ़ाएंगे, तो मुझे ये बताएं कुव्वत खरीद आवाम के पास है, लोगों के पास कुछ है खरीदने के? और मुझे बताएं जो वो लोग डिमांड करते हैं, आपके डिमांड के लिए वो चीज़ें आपके पास सप्लाई में या आपके होल सेल के अंदर या आपके जो स्टॉक्स के अंदर वो चीज़ें पड़ी हैं या नहीं पड़ी? यानी जो आपके जिसको कहते हैं जहाँ आप माल रखते हैं, तो माल खानों के अंदर माल है भी या नहीं पड़ा? नहीं सर, माल खानों में कोई माल नहीं है। यहाँ तो ये हालात हैं, 1 साल से लोगों की रकम जो पोर्ट पे रुकी पड़ी है कि अगर उन पे डैमेजेस इतने पड़ रहे हैं, माल से ज्यादा वो डैमेजेस और टैक्सेस जो है पड़ गए उन पे, और लोग जो है वो ये मजबूर हो गए, इससे तो बेहतर है कि माल ही छोड़ दिया जाए। अभी तक कितने लोग बेरोजगार हो चुके हैं, कोई एस्टिमेट दे सकते हैं आप? एस्टिमेट तो नहीं है, लेकिन बेतहाशा लोग, सपोज मैं ये आपको मिसाल जरूर दे सकता हूँ, अगर शाला मार्केट में और शूज मार्केट में और गारमेंट्स मार्केट में यानी 20,000 दुकान है ना कमो बेश, और उसमें से हर दुकानदार किसी के पास 10 मुलाजिम थे, किसी के पास 5 मुलाजिम थे, जिसके पास 10 थे वो 3 मुलाजिमों पे आ गया, और जिसके पास 5 थे वो 2 मुलाजिमों पे आ गया। अच्छा ये बताइए कि पॉलिसी नाम की कोई चीज है, कोई नजर आ रही है, कहीं पे भी नजर आ रही है ताजरान के लिए आसान या ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, या आपने एक रिटेल स्टोर खोलनी है? मैं आपकी जुबान थोड़ी सी बोलने की कोशिश करूंगा। कोई जो दुकान होती है उसकी एक पगाड़ होती है या उसकी पगड़ी देनी होती है, दुकानों की प्राइस होती है, वो आपको जो है उसका रेंट भी उतना पड़ रहा है या कम हुआ, या जो माल ना बिकने की वजह से आप लोगों की जो है आमदन तो है नहीं और आपके ऊपर जो है ओवरहेड कॉस्ट बढ़ते जा रहे हैं, तो इसके ऊपर आप किस तरीके से बैलेंस कर रहे हैं और क्या तरीका कार कर रहे हैं, और इसके लिए हुकूमत की तरफ से आपको क्या आसानियां चाहिए और हुकूमत ने आपके लिए बनाना क्या था और क्या नहीं बना सकी? सर आप ये देखें, साथ डाट साहब, मैं पुरानी बात नहीं करता पीटीआई की या किसी और हुकूमत की, मेरा कोई तौबा से किसी जाती इख्तिलाफ नहीं है जी। साथ डाट साहब ये नारा लगा के आए कि मैं IMF को समझता हूँ, मैं डॉलर को कंट्रोल करता हूँ, तो अपनी ही हुकूमत की नफी उन्होंने की कि मैं डॉलर को जो है ना इस टाइम 170 और 180 होना चाहिए, मैं इसे नीचे लाऊंगा। यानी उनकी वो जो मैं थी वो उसने ऐसी आगे वो मैं निकली। अच्छा आप बहुत सारी आवाज है सर, मुझे ये बताएं, आपने कई दौर देखे, अदवार देखे, अब मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात पूछना चाहता हूँ, ये 3-4 पार्टियां आपने देख ली, बड़ी बड़ी और भी सियासी जमातें आएंगी, आप मुझे बताएं कि आपने 2-3 दौर तो कम से कम देखे होंगे, मुशर्रफ साहब का भी दौर देखा है, ये जो सादा लफ्जों में पूछ लेता हूँ, आमराना दौर के अंदर जिसको आमरीयत कहते हैं उसके अंदर तिजारत के क्या हालात थे, और जमहूरियत के दौर भी आपने देखे, और बड़ी बड़ी बुलंद बांक दावे करने वाले और हकीकी आज़ादी के दावेदार भी जो हैं वो आपके ताजरों के लिए कुछ नहीं कर सके, लेकिन आप बताइए क्या आमरीयत में आपको कुछ हौसला मिला तिजारत को या जमहूरी दौर में? सर हम अपने बुजुर्गों से तो सुनते थे कि जनरल ज़िया के दौर में बड़ा अच्छा कारोबार था, बड़ी बेहतरीन जो है कारोबारी निज़ाम चल रहा था। उसके बाद एक आमरीयत का दौर जो मैंने देखा, जब मैंने कारोबार स्टार्ट किया 2003 में, तो तब मैंने देखा परवेज मुशर्रफ साहब, लेकिन कारोबार बहुत बेहतरीन था। हाँ। और अल्लाह माफ करे अब ये 2013 से आज 2023 10 साल का
अरसा गुजर गया। तो सर मौजूदा हुकूमत से यानी कितनी तबाही बार आप तबाही है। मौजूदा हुकूमत से कितनी बार आप राबता कर चुके हैं, कोई जवाब आया और आपने अपनी भी कोई मौशी पॉलिसी तजवीज़ की है? मौजूदा हुकूमत से मिलना तो दूर की बात, उन्हें तो यानी यही बड़ा मुश्किल है। आप ना वजीर आजम तो फिर बहुत बड़ी बात है, यहाँ का आप अपने MP MNA को नहीं मिल सकते कि आप अपनी गली मोहल्ले के जो काम होते हैं, जो एक बल्दियाती इदारे बहाल थे, उनसे आप कम से कम आपकी रसाई थी, अब वो भी खत्म हो गया है। अच्छा सर, ये मुशर्रफ साहब का बल्दियाती निज़ाम आपने देखा हुआ है और बड़ा ताकतवर बल्दियाती निज़ाम था। उस ज़माने में जो तिजारत को फ़ायदा था, तो उसके बारे में मुझे बताएं। तो अब अगर आपने बताना हो, अगर आप चाहें तो फिर आप जलसो जुलूस में शामिल होना चाहेंगे, खान साहब के पीछे नारे लगाना चाहेंगे, शेर को ठप्पे लगाना चाहेंगे, या तीर के साथ जाना चाहेंगे, या अब आप चाहते हैं कि हमें गुर्बत और अफलास से निकाला जाए और किसी तरीके कार पे जाते हैं? तो क्या आप चाहते हैं, कौन सी हुकूमत हो और कौन सी पॉलिसीज हो? सर इस टाइम तो हालात वहाँ आ गए हैं, उससे मैं नहीं, कोई भी ताजिर होगा ना वो अपने बच्चों की रोटी के पीछे जाएगा। लेकिन अगर कोई हुकूमत आपके साथ नहीं चलती तो फिर आपका क्या लाहे अमल है? क्या एहतजाज होगा, सड़कों पे आएंगे? क्या आपके पब्लिक न्यूज के से मेरा तो यही चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से जो है यानी मेरा पैगाम है कि खुदारा अवाम का कुछ सोचें। इससे तो बेहतर है कि फौज जो है टैकल कर ले, कम अज कम निजाम तो बेहतर हो जाएगा। कम अज कम जो छीना झपटी शुरू होने जा रही है, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात खराब होते जा रहे हैं, कभी ये कम अज कम लॉ एंड ऑर्डर की जो सूरत हाल पैदा होती जा रही है, कम अज कम वो तो ठीक होगा। जो अगर जो कहीं करप्शन जो बढ़ती जा रही है, कम अज कम वो तो रुक जाएगी। और ये भी बात दुरुस्त है कि सर ये शरह सूद जो बढ़ाते जा रहे हैं, 20% पे ले गए हैं, 3% पिछले दिनों में बढ़ा दी है, और उसके साथ जो सब्सिडी ना देने की वजह से स्मगलिंग बढ़ती जा रही है सर मार्केटों के अंदर। जी बिल्कुल स्मगलिंग बढ़ रही है। ये हमारे इदारे स्मगल मजबूर कर रहे हैं लोगों को कि आप जो है इंपोर्ट से हट के आप जो है ये स्मगलिंग की तरफ चले जाएं। तो ये आपकी बात अगर मैं ये अपने जुमलों में कहूँ तो ये बात दुरुस्त है कि ये जमहूरी जो ताकतें हैं तिजारत के लिए, अवाम के लिए, और जो कुव्वत खरीद रखने वाले लोग थे उनके लिए बिल्कुल तबाहकुन साबित हो चुकी है। इससे आपको कोई फायदा नहीं हुआ सर। ऐसी तबाहकुन साबित हुई है कि आप ये देखें, जिस इंसान का खर्चा, एक ताजर का मैं खर्चा बता रहा हूँ, उसके घर का खर्चा अगर 1 लाख रुपया महीना था ना, आज उसका खर्चा वही चीजें, वही सब कुछ ये 3 से 3.5 लाख पे चला गया है। मैं ऐसे ताजरों को जानता हूँ जो हमारे दुकानदार भाई हैं कि जिन्होंने अच्छे स्कूलों से, प्राइवेट स्कूलों से अपने बच्चे उठा के अपने घर के करीबी जो है जो स्कूल है, ख्वाह वो सरकारी है या गैर सरकारी है, कि उन्होंने वहाँ जो अपने बच्चे दाखिल करवा रहे हैं कि भाई हम पेट्रोल अफोर्ड नहीं कर सकते। ठीक है, ताजिर हज़रात बहुत परेशान है। नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद। नाज़रीन सलीम इकबाल साहब वाइस प्रेसिडेंट PPM में हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जी थैंक यू सर। सबसे पहले तो अद्वियात की कीमतों से मुतालिक मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि अगर हुकूमत कीमतें ना बढ़ाए तो दवाएं मार्केट से गायब हो जाती हैं, पैराडोल भी नहीं मिलती, लेकिन कहा जाता है कि खाम माल नहीं है, लेकिन जब कीमतें बढ़ा दी जाएं तो फिर दवाएं वापस मिलना शुरू हो जाती हैं। क्या राय है आपकी, क्या वजूहात हैं? नहीं, बस ऐसे नहीं होता ना। देखिए हमारा रॉ मटेरियल है जिससे जो दवाई बनती है वो इम्पोर्ट होती है। हमारा 80 से 90% जो रॉ मटेरियल वो इम्पोर्ट होता है, और जब इम्पोर्ट कर रहे होते हैं उसके ऊपर, जैसे पहले जब हम कर रहे थे तो $160 था जो हमने जो वर्किंग की हुई थी, अभी अब डॉलर देखते कहाँ चला गया। तो जो रॉ मटेरियल जब महंगा आता है तो उसको कैसे हम लोग सस्ता दे सकते हैं? हमारी जो प्राइस है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो रैप हमारा है वो रेगुलेट करता है। उन्होंने एक प्राइस दे दिया हमें, एक MRP हमारी फिक्स हो गई है। उसके बाद हमारे इनके साथ जो रॉ मटेरियल हमारा वो महंगा हो गया, जो पावर हमारी वो महंगी होगी, हमारे वेजेस हैं, जो इसके अलावा जो नॉन एक्टिव चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली होगी। तो हमारी ऑलमोस्ट कॉस्ट जो है बहुत ज़्यादा पहले से बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। अब हम उसी पिछली प्राइस पे कैसे उसको अफोर्ड कर सकते हैं? आप देख ही रहे हैं, कोई चीज़ मुझे बता दें जो सस्ती हुई भी हो। अब आपके नान जो है वो देख रहे 8-10 से लेके 25 पे चला गया है। अच्छा सर, सलीम इकबाल साहब ये फरमाइएगा, वही है सलीम इकबाल साहब ये फरमाइएगा, शॉर्टेज का तो नहीं, जब ऑटो ये तो सारा सिस्टम है कि आपकी डॉलर की वजह से सारी प्राइसेस इंक्रीज हुई हैं। अच्छा सर, ये बात बताइएगा कि एक तो मैं सबसे पहला सवाल ये करना चाहूँगा कि जो ड्राफ्ट की जो पॉलिसीज़ हैं
یہ وہ پالیسیز ہیں جو گورنمنٹ بناتی ہے، یعنی گورنمنٹ بنا کر دے دیتی ہے، اور پھر جو آپ کی جو پرائیویٹ آرگنائزیشنز ہیں جو فارماسیوٹیکل سے ریلیٹ کرتی ہیں، لائسنس لیتی ہیں، اس کی فارما کے اوپر لیتی ہیں، سالٹ کے اوپر لیتی ہیں، اور جتنی چیزیں لیتی ہیں، جیسے آپ نے بتایا کہ 99% جو ہے وہ ساری امپورٹ ہے. اور جب امپورٹ ہے اور اس میں جو کرنٹ سچویشن ہے کہ 12,000 کنٹینر آپ کا پڑا ہے جو کنٹینرز پہ، اس کے اوپر کرنٹ سچویشن کے اوپر بھی آپ کے اوپر اثرات آئے ہیں فارما پہ سر؟ اثرات تو دیکھیں نا آپ کے سامنے بہت زیادہ ہوئے. ہماری ایل سیز نہیں کھل رہی تھی، ایل سیز نہیں کھل رہی تھی، جو بینک نے بالکل سٹاپ کیا ہوا تھا. تو ایل سیز آلریڈی ہماری کمیٹڈ تھی، جو ہم نے آرڈر ہمارے بک تھے وہ آنے کے بعد پورٹ پہ پڑے رہے، اور ہمارے سے بینک نے پیمنٹ لے لی، اور بینک کے پاس ڈالر نہیں ہے ان کو دے کے ریلیز کرنے کے لیے. اور پھر کئی را مٹیریل ایسے جو کئی مہینوں پورٹ پہ پڑے رہے، اس پہ ڈیمیج ہمیں پڑا، وہ بہت کاسٹلی ہمیں ساری چیزیں یہاں کریٹ ہوئی. اچھا یہ بات تو مجھے سر سمجھ آ رہی ہے کہ مجھے یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ ہائپر انفلیشن ہے، 31.5 کے اوپر چلی گئی ہے، ہر چیز مہنگی ہونے کی وجہ سے، پاور کے مہنگے ہونے کی وجہ سے، امپورٹ ہائی ہونے کی وجہ سے، ایل سیز کے نہ کھلنے کی وجہ سے، یہ ساری باتیں درست ہیں سر. لیکن اچانک سے یہ بتائیے کہ سر جو میڈیسن اویلیبل بھی تھی، اور جیسے ہی کنزیومر پرائس انڈیکس کے مطابق پرائس چینج ہوتی ہے، اور آپ ان ساری چیزوں کو کنسیڈر کر لیں تو یہ ریٹیلر جو ہیں جن کے پاس جاتی ہیں، میں ابھی سپلائر اینڈ پہ بھی آتا ہوں کہ سالٹ نہیں ہے یا فلاں نہیں ہے، فوری طور پہ وہ جو خاص ادویات ہوتے ہیں ان کو روک دیا جاتا ہے، اور اس کی جو ہے وہ پرائس جو ہے وہ تقریباً 20 روپے کی میڈیسن اگر ہے تو 60 اور 70 روپے کے اوپر جو ہے ابھی تک مجھے وہ رپورٹ ہو رہا ہے، اور 30 سے 40% اس میں سب میں اضافہ کر دیا گیا ہے. یہ مارکیٹ کی اپنی منمانی ہے یا پی پی ایم اے کی طرف سے، ڈریپ کی طرف سے ان کے علم میں ہوتا ہے، یا اس کو ریگولیٹری اتھارٹی کو اس کو مانیٹر کرتی ہے؟ نہیں، ہماری دیکھیں ہماری پرائسز ہوئی، ہماری پرائسز وہی ہیں، اور یہ گورنمنٹ نے کیا تھا 38 سم تھنگ 38% کی پرائسز بڑھانی تھی، لیکن ابھی تک وہ نہیں ہوئی. فائنانس منسٹر نے، پی ایم نے، ہماری وہ اپروول نہیں ہوئی، ابھی تک کوئی پرائس نہیں بڑھی. لیکن سر نزلہ، زکام، کھانسی سمیت شوگر، بلڈ پریشر اور یہ سارے ہوتی ہے ہمارے ملک میں، آپ کوئی بھی چیز دیکھتے ہیں، میں یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں سر، ہونے لگتی ہے کیونکہ تو درد کی کئی دفعہ ذخیرہ کر دیتے ہیں، اس کی وجہ سے ایک آرٹیفیشل سی شارٹیج کریٹ ہو جاتی ہے. نہیں سر، ابھی اس ٹائم پہ تو بہت زیادہ ہوگی نا سر. یہ دیکھیں درد کی، نزلہ کی، زکام کی، شوگر کی، بلڈ پریشر کی، یہ جو چھوٹی بیماریوں کی میں بتا رہا ہوں، اور میکسیمم جو باقی بیماریوں کی عام طور پہ 17,000 کا ویریئنٹ ہوتا ہے سر. زیادہ جو بڑے اچھے سٹورز ہوتے ہیں جو میڈیکل کے ہوتے ہیں اس میں اتنے ویریئنٹس پڑے ہوتے ہیں مختلف ادویات کے. تو مجھے یہ بتائیے سر، یہ جو شارٹیج کرتے ہیں، یہ جو ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، یہ اس کو ڈمپ کر لیتے ہیں، یہ لوگ، یہ انڈیویجول کا فیل ہے یا پی پی ایم اے اس کے اوپر ریگولیٹری اتھارٹی کوئی بناتی ہے، یا ڈریپ اس کے اوپر بناتی ہے، یا ریگولیٹری کون سی ایسوسیشن ہیں اس کے اوپر کام کرتی ہیں؟ ڈریپ یا ریگولیٹری ہمارا نہیں، ڈریپ کا ایسا کوئی نہیں ہوتا. پی پی ایم اے والے بھی، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم تو مینوفیکچرنگ کر رہے ہیں، پروسیسنگ ہو رہی ہے. کچھ چیزیں چھوٹی ڈیفینیٹ اگر چیزیں شارٹ ہوئی ہیں، چیزیں نہیں مل رہی ہیں تو اس کا مینوفیکچرنگ پہ فرق پڑتا ہے. ایک ہمیں چیز کاسٹ میں نہیں آ رہی، پھر ہم نے اس کی مینوفیکچرنگ گھٹا دی، ڈاؤن سائزنگ کی، بندے ہم نے کم کیے، سٹاف کم کیے، کیونکہ ہمارا ورکنگ ڈیلی کوئی نہیں ہو رہا تھا. اس وجہ سے ہمیں کافی مشکلات کا سامنا رہا. چیزیں نہیں مل رہی، اگر کوئی چیز مل رہی ہے بہت زیادہ پرائز پہ ملتی تھی تو ہم نے بھی مینوفیکچرنگ ڈیفینیٹ کم کرنا تھی. اس پرائز پہ ہماری بک نہیں رہی ابھی تک کی. تو را مٹیریل اوور آل آپ امپورٹ کرتے ہیں، اور ابھی تک ڈاؤن سائزنگ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو کیا ریشو ہے؟ یہ بھی ہر بندے نے ہم نے کم کیا، ہم نے خود اپنے اسٹاف کم کیا، کیونکہ ہمارا ڈیلی ورکنگ نہیں ہو رہی ہے اب چیزیں شارٹیج ہونے کی وجہ سے. کیونکہ ہمارے تو پھر ڈیلی ایکسپینس ہے جو ہمیں میٹ کرنا ہوتے ہیں، اس کے لیے پھر ہم نے ڈاؤن سائزنگ کی، بندے کچھ کم کیے. تو مجھے یہ کیا بتائیں سر، یہ بتائیں جا رہی ہیں ابھی. اچھا بہت ساری انڈسٹریز کام ہونے جا رہی ہیں، تو آپ گورنمنٹ کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ سر کہ جو اشیاء ضروریہ اور ادویات تو بہت ہی لازم ہے نا سر، جس کی وجہ سے موتیں واقع ہو جانی ہیں، اور جو ہسپتالوں کے لیے ضروری ہیں، باقی لوگوں کے لیے بھی ضروری ہیں. تو ان کے لیے کیا انہوں نے حکمت عملی دیکھی؟ آپ حکومت سے کیا دیکھتے ہیں؟ حکومت جو ہے یہ جمہوری جتنی بھی رہی ہیں، یہ پی ٹی آئی رہی ہے یا نون لیگ رہی ہے یا پیپلز پارٹی رہی ہے، ان سے کوئی آپ کو فائدہ ہوا سر؟ میڈیکل ڈیوائسز ساری رکے، ہمارے را مٹیریل رکے رہے، ایون ایکس رے جو جنرل روٹین کی چیزیں ہیں ساری سٹاپ رہی، کیونکہ امپورٹ ہی نہیں ہو رہی تھی، ریلیز نہیں ہو رہے تھے، گورنمنٹ کے پاس ڈالر نہیں تھے. ڈالر نہ ہونے کی وجہ سے ایک بہت بڑا کرائسس ہوا، جو ابھی تک ہماری چیزیں ہمیں ابھی تک پراپر نہیں مل رہی ہیں. اور انٹرنیشنلی بھی کچھ افیکٹ ہے.
باہر ملکوں میں بھی پرائس انکریز ہوئی بھی ہیں. تو حکومت وقت کو کیا کہیں گے سر؟ آپ کیا کہیں گے کہ یہ جو اتنا امپورٹنٹ ایشو ہے خاص طور پہ فارما کا، خاص جو ہے پی پی ایم اے کا ایشو ہے، جو میڈیسن ہے وہ ریڈیلی اویلیبل ہو. باقی کچھ چیزیں آپ 1-2 دن نہ بھی کھائیں گے تو گزارا ہو جائے گا. جو شوگر کا پیشنٹ ہے، بلڈ پریشر کا ہے، تو کڈنی ایشو ہے، ایون میں کہتا ہوں پیراسٹامول بھی ہے. جب آپ کو بہت زیادہ ہائی ٹیمپریچر ہو اس کے لیے یہ بھی ڈرگ وہ ہے، لائف سیونگ ہو جاتی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ سبسڈائز کرے اور کم از کم ہمارے جو مسائل ہیں پریورٹی پہ حل کرے. ہمارے جو ڈرا مٹیریل ایلسیز فورن بینکس کو کہیں. اچھا سر، کیونکہ آپ مینوفیکچرنگ سے ریلیٹڈ ہیں، مجھے یہ بتائیے کہ جب یہ شرح سود بڑھ جاتی ہے اور سبسڈیز دینا بند کر دی جاتی ہیں تو اس کے بعد جو ہے وہ اسمگلنگ شروع ہو جاتی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مینوفیکچرنگ پہ فرق پڑنے سے آپ کی ادویات کے اندر بھی اسمگلنگ کا میٹر ہے؟ ڈیفینیٹ جو ہوگا. ساتھ آپ کے انڈیا بیٹھا ہے، انڈیا سے ساری چیزیں اسمگل ہونا شروع ہو جاتی ہیں. ان کو اس طرح کی کرائسس نہیں ہے، انڈیا میں نہیں ہے. ہمیں تو بہت پرابلم آ رہی ہے. اور یہ بھی بتائیے کہ آپ اپنے کنسرن لے کر جب گورنمنٹ میں جاتے ہیں اور آپ نے ساری حکومتیں بھی دیکھی ہیں اور آپ نے مشرف صاحب کا دور بھی دیکھا ہوگا اور یا اس سے پہلے بھی دیکھا ہوگا، تو یہ جمہوریت اور جو سو کالڈ آمریت تو نہیں ہوتی. ظاہر سی بات ہے جب جمہوریت فیل ہو جاتی ہے تو کسی نے تو آنا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے سر اس دور کے اندر ایف ڈی آئی زیادہ بہتر نہیں تھی؟ اور آج کے دور کے اندر جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب تو کمپلیٹ فیل ہو چکے ہیں، نہ وہ سننا چاہتے ہیں نہ وہ سن رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے مجبوری ہے، آپ لوگوں کو تعلقات تو رکھنے پڑیں گے، لیکن کیا وہ اس چیز میں کنسرن ہیں آپ کو کہ آپ کی باتیں سننے اور آپ کو کبھی فوری طور پہ فوری ریلیز دیا ہے انہوں نے کہ یعنی آپ میٹنگ میں بیٹھے ہوں اور آپ کے دروازے تک جانے تک آپ کے جو ہے وہ معاملات کلیئر کر دیے ہوں؟ نہیں سر، نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. ہمارے چیئرمین صاحب کے جو فاروق صاحب ہیں وہ اسلام آباد ملے ہیں سارے. ڈار صاحب سے بھی ملے، فائنانس منسٹر سے، پی ایم سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، منسٹر سے ملاقات ہوئی ہے. لیکن بھارت کو خاطر خواہ اس میں کوئی فائدہ نہیں ہوا. ابھی تک ہماری پرائسز انکریز نہیں ہوئی. جو 38.5 جو گورنمنٹ نے اپروو کی تھی اس کے بعد پھر سٹاپ کر دی ہے. اگر پرائس انکریز نہیں ہوگی ہم اس پرانی پرائس پہ کیسے سیل کر لیں گے؟ کیسے پاسبل ہوگا؟ یہ آپ کے سامنے ہر چیز تو ڈبل ہوئی بھی ہے. تو کیا پالیسیز آپ بتائیں گے سر 1 2 3 یعنی 1 2 3 میں مجھے آپ بتا دیجئے کہ آپ چاہیں گے کہ حکومت بہتر ہو جائے؟ ارینجمنٹ ہو کہ فوراً ہماری ایلسیز کھل جائے، جو ہمارے ڈاکومنٹس آئے ہوئے ہیں فوراً وہ ریلیز ہو جائے اور ڈالر ایزیلی اویلیبل ہو کم از کم اس ٹریڈ کے لیے اور کچھ مناسب ہو تاکہ ٹائم ہمارا بچ جائے. اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ باقی ساری چیزوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، کم از کم اس کی 38.5 اس وقت تھا. ابھی تو اس کے ساتھ ڈالر کا یہ جو پچھلے جو جھٹکا لگا ہے ابھی اس سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے. 50 گورنمنٹ میں ایک اور سجیسٹ کر دوں کہ آپ ہماری پرائسز کو ڈی کنٹرول کر دیں. اچھا ڈی کنٹرول کر دیں. امریکہ وغیرہ میں سب جگہ ڈی کنٹرول ہے، گورنمنٹ کو پرائسز نہیں کرتی. ہر مینوفیکچرر ہے، اگر میں چاہوں گا میری چیز اچھی بن گئی ہے تو میں سستی بیچوں. اب سارے 100 بندہ ایک چیز بنا رہا ہے تو منیمم پہ آ جائے گی. میں اگر 40 روپے کی دے رہا ہوں، دوسرا 38 کی، جو کم کرے گا اس کی چیز زیادہ بک جائے گی. اچھا سر، میڈیسن کے میٹر میں لوکل پروڈکشن ہو سکتی ہے؟ ڈیفینیٹ ہو سکتی ہے کہ آپ پرائسز کو فری کر دیں. پرائسز گورنمنٹ کنٹرول نہ کرے، گورنمنٹ فری، آپ اپنی کاسٹ بنائیں، جو چیز بنے اتنے میں ہم اس کو سیل کر دیں. اچھا سر سے سیاسی سوال کر لوں. ہر بندہ سستی چیز دے لے تاکہ اس کی سیل امپروو ہوگی. سر سیاسی سوال کرنا چاہتا ہوں. سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے لیے یہ جو پچھلا دور تھا جو خان صاحب کا تھا جس کے لیے سارے اب تڑپ رہے ہیں کہ وہ ان کا دور آ جائے واپس، اس میں بھی آپ لوگوں کو آسانیاں تھیں یا یہی کچھ حالات تھے؟ اس سے کچھ ایسا ہی تھا. اصل میں یہ جو گورنمنٹ کو یہ ہوتا ہے کہ عوام کو سستی دوائی دی جائے. ہماری جو ایم آر پی ہے وہ گورنمنٹ بڑھانے کو اس میں بڑا اوپر کیبنٹ کی میٹنگ میں یہ چیزیں پروو ہوتی ہیں جو پرائسز ہماری ہوتی ہیں. تو انہوں نے بھی کیا تھا لیکن بھارت پرائسز خاطر خواہ اس طرح سے اس دور میں بھی نہیں بڑھی، اب بھی نہیں بڑھی. ایسا ہی تھا ہمارا. مطلب چاہے وہ پی ٹی آئی آ جائے یا کوئی بھی جمہوری قوتیں آ جائیں، آپ کو بہت خاطر خواہ فرق نہیں دیکھتے کہ وہ خود ڈاؤن دا روڈ آپ کے پاس آ کر آپ کے مسائل کو حل کر کے آپ کی چیزوں کو آگے لے کے چلیں. جی ٹھیک ہے جی بالکل ایسے ہی ہو تو بہتر ہے. سر وائس پریزیڈنٹ پی پی ایم اے سلیم اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. اسی کے ساتھ مجھے ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.